सैलाब आया हुआ है, वो पूरा गांव के गांव बह गए। एक गांव नहीं, कई गांव बह गए और बड़े बड़े पत्थर आए हुए हैं, पूरा गांव बह गए। 600 से ज्यादा लोग जो है ना वो दबे हुए हैं उसके नीचे। मर चुके हैं। सर अभी तो कहते हैं 400 से ऊपर डेड बॉडी निकल आई। वहाँ पर कब्रिस्तान तो कम पड़ गए, बस लोगों ने ऐसी कब्रें बनाया और दफना दिया। वो पसमानदा थे, बहुत गरीब लोग थे वहाँ पर, सब कुछ खत्म हो गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं अमीर हमज़ा हूँ। नाज़रीन, पाकिस्तान के इलाके बुनेर में हर तरफ तबाही मच गई है। मुझे बताएं, बुनेर से आप आ रहे हैं, क्या सूरत हाल है वहाँ पे? वहाँ पर सर हालात बिल्कुल ख़राब है। सैलाब आया हुआ है, वो पूरा गांव के गांव बह गए। एक गांव नहीं, कई गांव बह गए और उधर कोई हालात नहीं है सही फ़िलहाल। हालांकि सब टीमें लगी हुई, अलखिदमत वाले वो केपी हुकूमत भी लगी हुई है, वफाकी हुकूमत भी हेल्प करे, आर्मी वाले भी है, सब कुछ, मगर वहाँ के हालात बिल्कुल बाहर है। और बड़े बड़े पत्थर आए हुए, पूरा गाँव बह गया, वो पत्थर पड़े हुए, उसके नीचे सारे लोग दबे हुए, गाड़ियाँ शाड़ियाँ, लोगों के माल मवेशी सब उसके नीचे दबे ये हुए। हुआ क्या और कैसे सैलाब आया, तबाही कैसे हुई है सर? ये असल के वो जो बादल होते हैं ना, बादल से वो क्या कहते हैं, आसमानी बिजली गिरने से, वो एक गांव था उसके पिछले साइड पे वो आसमानी बिजली गिरे, वो पूरे गांव में वो पानी वो आ गया, वो पत्थर शत्तर और पानी, वो काला पानी एक बन जाते। वो आया तो उसने पूरा गांव बहा के ले गया, पूरा इलाका। पानी काला हो गया वहाँ पे? बिल्कुल, वो काला पानी नहीं होते, वो जो आसमानी बिजली से हो जाती है, वो बड़े बड़े पत्थर आए वहाँ से। तो इस तबाही की नज़र कितने गाँव हुए वहाँ के? ये तो बहुत बड़ा गांव था, एक ही बड़ा गांव था जिसको कहते हैं, वो गांव का नाम है पेशानी। तो वो एक बहुत बड़ा गांव था, वो बह गया। उसके अलावा एक और इलाका है वहाँ पर, चगर्जी, जिसको कहते हैं टाप चगर्जी, शांगले के करीब है। वहाँ पर भी एक वो ऊपर से पत्थर पहाड़ से गिरा है, वहाँ से भी, वहाँ पर भी यही हुआ सीन। उधर भी पूरा गांव बहा के ले गया। उधर भी कोई एक घर के 22 लोग जो है ना वो शहीद हो गए, और यहाँ पर तो कई लोग शहीद हो गए। ये जो गांव का मैं आपको बता रहा हूँ। हमने देखा है कि सोशल मीडिया पे लोगों की बड़ी अमवात हुई है वहाँ पर। आप बताएं, आप वहाँ से होके आ रहे हैं, कितने लोग अब तक मर चुके हैं? सर अभी तो कहते हैं 400 से ऊपर डेड बॉडी निकल आई, और बाकी निकाल रहे, और कहते हैं 600 से ज़्यादा लोग जो है ना वो दबे हुए उसके नीचे। तो कई बच्चे हैं, पूरी फैमिली है। एक घर के तो गालिबन कुछ 26 बंदे हैं। जो शादी वाला घर था, जहाँ पर शादी हो रहा था और शादी की तैयारी हो रही थी, उधर 26 लोग एक ही घर के वो हो गए, और कई लोग शादी से जो बाहर से आए वही है, वो सारे शहीद हो गए। तो ये जो लोगों की लाशें हैं, ये पत्थरों के नीचे दब गई हैं? जी जी बिल्कुल, पत्थर के नीचे दब गए सारे। तो बड़े वहाँ बड़े के जो पत्थर हैं। कब्रिस्तान थे, उनकी क्या सूरत हाल है? वहाँ पर कब्रिस्तान तो कम पड़ गए, बस लोगों ने ऐसी कब्रें बनाया और दफना दिया, तो कफन भी कम हो गए थे शोरों में। अभी तो चलो बंदोबस्त हो रहे, मगर फिर भी कफन पूरे नहीं हो रहे, लगे हुए। तो स्टार्टिंग में लोगों को क्या मुश्किलात का सामना करना पड़ा? काफ़ी मुश्किलात से जी। जिस दिन ये सैलाब आया उस दिन तो कोई हालात नहीं था ना, लोगों को समझ नहीं आ रहा क्या हो। 1 घंटे के अंदर अंदर सारा हो गया, तो लोगों को समझ नहीं अब क्या करे, कहाँ जाए। तो उसके बाद फिर लोगों ने हेल्प किया एक दूसरे का अपने तहत, फिर गवर्नमेंट के लोग आए और ये सारे लगे। तो उसके बाद थोड़े से हालात नॉर्मल अभी भी नहीं हुए, मगर लोग रोज़ बरोज़ निकल रहे लाशें। वो जो लोग वहाँ पे इस सैलाब की नज़र हो गए, इस तबाही की नज़र हो गए, उनके ख़ानदान की क्या सूरत हाल है? हमने सुना खानदान के खानदान ही तबाह हो गए। पूरे ख़ानदान जी, ऐसे लोग हैं जिनका कोई है ही नहीं है, वो सब पूरा दब गया, पूरे ख़ानदान। कुछ लोग हैं इक्का दुक्का जो है ना, उनके कोई बच्चे, और कोई एक मदद घर में बच्चा बच गया, वो पीछे से बाजार गया, और कोई परदेश में था वो बच गया। कोई एक बंदा आया था इधर पिंडी से, अपने एयरपोर्ट पे आया था इस्लामाबाद, अपने बेटे को लेने आया था। वो दोनों गए तो पीछे पूरा घर वो मलबे के नीचे आ गया। बेटे को लेने इस्लामाबाद आया और पीछे पूरा ख़ानदान तबाह हो पूरा गया। ख़ानदान तबाह हो गया। वो कह रहे कोई 22 बंदे थे, 22-25 बंदे थे, पूरा घर ही उसका उजड़ गया। उनके जनाजे का क्या हुआ फिर? उसका जनाजा तो अभी तो लाशें कुछ निकाले या कुछ निकाल रहे थे, और जनाजे बस जो समझ ही नहीं आ रहे, किसी का हाथ है, किसी का क्या नहीं कर, किसी का सर ही नहीं है, समझ उसके भी नहीं आते, बड़े मुश्किल वक्त है। तो लोगों के जनाजे भी नहीं अभी तक हो रहे वहाँ पे? जनाजे तो हुए हैं, मगर जो सही मिले सलामत कुछ ही जनाजे हुए, कुछ समझ ही नहीं आ रहे, पहचान होंगे। अभी हॉस्पिटल में भी कुछ डेड बॉडी पड़ी हुई है, वहाँ पर DHQ बुनेर है, वहाँ पर डेड बॉडी काफ़ी पड़ी है, मगर हालात कोई नॉर्मल नहीं है, बहुत बुरे हालात है। अब आवाम को भी चाहिए आए वहाँ पर मदद करे लोगों की। तो वहाँ पे जो बिल्डिंग्स थी या जो घर थे, वो इस सैलाबी पानी की नज़र हो गए, वो कैसे ये सारा कुछ हुआ?
یہ پوری گھر تھے, بلڈنگس تو نہیں تھی, یہ گاؤں تھا. جس طرح گاؤں نہیں ہوتے ہمارے دیہاتوں میں, وہ گاؤں تھا. وہ پورا بہہ گیا, بس پورا فیملیاں بیچ میں وہ نیچے ہو گیا. بالکل سمجھ نہیں آ رہا. اب کھدائی ہوتی تو بہت نیچے جا کے کئی لاش نکلتے, گھر ملتے, کسی کا گاڑی ملتے, کوئی چیز ملتی, موٹر سائیکل, تو بہت نیچے جا کے ملتے چیزیں. تو جس گاؤں میں زیادہ تباہی ہوئی ہے اس گاؤں کے جو لوگ ہیں وہ کیسے تھے؟ مطلب مڈل کلاس تھے, اپر کلاس تھے؟ نہیں جی, وہ پسماندہ تھے, بہت غریب لوگ تھے وہاں پر. سارے وہ کھیتی باڑی وغیرہ کرتے تھے, یا کوئی پردیس میں ہوتے تھے, تو یہاں سے ایسے ہی کوئی نظام چلاتے تھے. تو لوگوں کا ذریعہ معاش کیا تھا؟ مال مویشی اور یہی کھیتی باڑی زیادہ تھی وہاں پر. اس سیلاب میں تو مال مویشی بھی بہہ گیا وہ ہوگا. بھی بہہ گیا, وہ سب مال مویشی کیا, وہ سب کچھ, وہ فصلیں بھی تباہ ہو گئے, سب کچھ ہو گیا. کتنا نقصان ہو چکا ہوگا اگر ہم مال کی بات کریں؟ کروڑوں میں, اربوں میں, خربوں میں؟ سر یہ تو اربوں میں کہہ سکتے ہیں, کروڑوں میں بھی نہیں کہہ سکتے, کیونکہ بہت نقصان ہوا نا. پورے کے پورے گھر تباہ اور ہر چیز اربوں میں ہو گئے ہوں گے. امدادی ٹیمیں اب تک وہاں پہ کون کون سی پہنچی ہیں؟ وہاں پر حکومت بھی کر رہی ہے, کے پی حکومت زیادہ کام کر رہی ہے, اور اس کے علاوہ یہ جو الخدمت والے بڑے زبردست کر رہے ہیں. ان کے جو لوگ ہیں الخدمت والوں کے, وہ اچھا کام کر رہے ہیں. تو یہ سیلاب جب آیا تب بارش ہو رہی تھی, کتنی دیر سے بارش جاری تھی؟ یہ بارش میں اتنا موقع ہی نہیں دیا انہوں نے. بارش صبح سٹارٹ ہوئی ہے, صبح کوئی فجر کے ٹائم, اور اس کے بعد یہ 7-8 بجے یہ کام ہو گیا. بارش تو ہلکی ہلکی ہو رہی تھی, مگر ایک دم جب وہ آسمانی بجلی گری ہے تو اس سے پورا گاؤں ہی بہہ گیا. اور اب تک کتنے گاؤں بہہ چکے ہیں؟ ابھی تو وہاں پر ایک تو یہ ہے, ایک وہ پیر بابا کے ساتھ ایک پیر بابا ہے وہاں پر, بڑا مشہور ہے بنیر. وہاں پر ایک گوکند نام کا گاؤں ہے, وہ پورا ڈوب گیا, اور یہ 2-3 گاؤں ڈوب گئے. 3 ایک کا بھی اطلاع ہے, مگر وہاں پر بہت زیادہ حالات ہو. تو لوگ وہاں سے اب نقل مکانی بھی کرنا شروع ہو گئے؟ جی. کتنے لوگ نقل مکانی کر چکے ہیں؟ وہاں پر تو نقل مکانی کا کوئی وہ ہے نہیں, بنا ہی نہیں ہے نا. لوگوں کو تو موقع ہی نہیں ملا. بس جو ہے وہ تو کئی روڈوں کے کنارے پہ, کئی کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے. ابھی تو حکومت نے تمبو شمبو لگائے ہوئے, مگر وہ حالات نہیں. ابھی بھی بارش ہو رہی ہے, آج بھی بارش تھی, میں صبح آ رہا تھا وہاں سے, تو بارش تھی. ابھی بھی بنیر میں بارش ہو رہی ہے, اور رات کو بارش ہوتی ہے. پرسوں رات کو بھی بڑے آسمانی بجلی گرج رہی ہے, تو بہت برے حالات ہیں. لوگوں میں پھر خوف ہراس ہوا. تو بنیر کا اس تباہی نے تو نقشے بدل دیا, گلیاں محلے ختم ہو گئے. بالکل, گلیاں محلے کیا, روڈ شوڈ سب کچھ ختم ہو گئے وہاں پر. بارشوں کا جو ابھی لگ بارش رہا ہے جیسے یہ کوئی ویرانے جگہ میں. ابھی بندہ جائے نا, دیکھے, اگر آپ جائیں گے بھائی وہاں پر, تو آپ دیکھیں گے, آپ کہیں گے یار یہ تو ہم ایسی جگہ میں, یہاں پر کوئی گھر تو ہی نہیں ہے, سب کچھ وہ ہو گیا, سارا کچھ ختم ہو گیا. سب کچھ ختم ہو گیا. تو یہ جو بارشوں کا پانی ابھی کہاں پہ, گلیوں میں کھڑا ہے پانی ابھی؟ یہ پانی تو نکل گیا, وہ تو پہاڑی علاقہ ہے, ادھر پانی کا بہاؤ زیادہ ہوتا ہے نا, نکل جاتے ایک دم. وہ دریا میں گیا تو پانی تو چلا گیا, مگر یہ پیچھے نقصان کر گیا. ابھی جو بارش ہو رہی ہے تھوڑا بہت پانی کھڑا ہوتا ہے, وہ بھی نکل جاتی ہے, مگر پہاڑی علاقہ ہے, پانی ٹھہرتا تو نہیں ہوگا. ایک دم بجلی گری ہے اور سارا گاؤں بہا گیا. اچھا یہ بتائیں کہ ایسے کتنے خاندان ہیں جن کے پورے خاندان ہی تباہ ہو گئے؟ بہت سارے, یہ 200 غالباً اس ایک گاؤں میں تو گھر تھے 200 قریب. 200 کے 200 گھر, خاندان تباہ. 200 کے 200 خاندان, بہت زیادہ نقصان. ابھی الخدمت والے وہاں پہ پہنچے ہیں, ان کی جانب سے آپریشن جاری ہے؟ جی ہو رہی ہے آپریشن, آج بھی ہو رہی ہے. کوئی ہیوی مشینری بھی آئی ہوئی ہے, اس کے باقی لاشیں نکل رہی ہے, مگر بہت نیچے دبے ہوئے. آج ایک گاڑی انہوں نے دکھایا, میں دیکھ رہا تھا صبح, اس کو نکالا ہے, مگر وہ بہت نیچے دبا ہوا ہے, پورا کار تھا. بہت شکریہ. بالکل ناظرین, یہ تھے روشن صاحب جو بنیر کے رہائشی ہیں, اور یہ اسلام آباد میں اپنا کام کرتے ہیں, لیکن آج یہ بنیر سے ہی واپس اسلام آباد آ رہے ہیں. اور ان کی زبانی آپ نے جانا کہ بنیر کے اس وقت تباہی کے مناظر کیا ہیں, وہاں پہ لوگ کس طرح زندگی گزار رہے تھے, اور پھر اچانک چند گھنٹوں کی بارش نے سیلاب میں بدلی, اور سیلاب نے اس پورے علاقے کو تباہ کر دیا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ.